बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मड़े संगियो साथी दोस्तों बाबा अल्लाह खैर करे। बिल्कुल जनाब लाला फारूक प्रोग्राम मिठियां गल्लां नाल हाज़िर खिदमत है और अज मारूफ शख्सियत इलामा मुफ्ती मोहम्मद वसीम रजा सर कोल तशरीफ फरमान। रमज़ान शरीफ ना बाबरकत महीना जड़ा बिल्कुल जनाबन जारियो सारी है अपने दोस्तों की गलासा आज 17 मार्च बिल्कुल जनाब छठा रोज़ा जड़ा बुनियादी तौर पर है काफ़ी सारे दोस्तों ने जहन नीचे गल होनी है कि शायद रोज़ा इससे की आखने कि असां जेड़े रोटी ना खाने पानी ना पीने बस ठीक है जी असा ना रोज़ा है आया कि इसने विच उसने पिछोकंडी बे एक गल करी कि ना या कोई ऐसा सिलसिला करी कि ना या कोई असा चली के किसी साइड से जाने या यानी कि मैं इस सिलसिले की इस सकूत की तोड़ने वास्ते मैं गल आसा कि मुफ्ती साहब आज ने इस प्रोग्राम पर थोड़ी सी रोशनी पाओ इस मौजू पर कि वाकई रोज़ा भूख और प्यास ना नाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून अय्यामम मादूदात। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। बहुत शुक्रिया लाला जी जरा तुसां सवाल कीता। माहे रमज़ान मुबारक उम्मत मुसलमा वास्ते इसने रोज़े फ़र्ज किए गए। कुरान मजीद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया ईमान आलियो तुसां पर ये रोज़े फ़र्ज किए गए तुसां तो पहलियां लोगों पर भी ये फ़र्ज किए गए सन ताकि तुसां मुत्तकी बनो और ये गिनती ने अय्यामन इस तो अगे भी मजमून मौजूद है लेकिन असां हुण वधने इस गल की तरफ भाई जड़ा अल्लाह ताला ने इस उम्मत की रोज़े अता फरमाए। सन 2 हिजरी ने अंदर अल्लाह ताला ने रमज़ान उल मुबारक ने रोज़े की फर्जियत ना हुक्म दिता जब हुजूर मदीना तशरीफ फरमा और उम्मत की इस वास्ते फरमाया कि ये ना कोई समझा कि शायद असा वास्ते ये इबादत मुख्तस की गई है बल्कि अल्लाह ने फरमाया कि तुसां तो पहले लोगों में हर उम्मत ने अंदर अल्लाह ताला ने रोज़े ना जरूर सिलसिला रखे है लेकिन रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदके अल्लाह ताला ने इस उम्मत वास्ते जड़ा रमज़ान ये रोज़े फ़र्ज किए हैं इन्हां विच भी बेशुमार आसानियां और बहुत सारे इनामात रखे। पहलियां उम्मतां ने अंदर लाला जी जड़ा रोज़े ना कंसेप्ट सी वो बहुत लंबा टाइम उन्होंने की जिसी असानियां जुबाना विच जड़ा 12 पैर या 16 पैर आखने ने या 8 पैर तो जायद जड़ा वक्त गुजारने सन लेकिन इस्लाम ने अंदर जरा सुबह सादक तो लैके गुरूब आफ्ताब तक ये इसमें टाइम रखा गया और आका करीम अलैहिस्सलाम ने फिर अपनी उम्मत ने ये जिस्मानी और रूहानी बालिदगी वास्ते उन्होंने तहारत वास्ते उन्होंने अजमत वास्ते फिर फरमाया कि तुसां जड़ी सैरी करने हो इसने विच भी बरकत है दिन ना जड़ा टाइम तुसां गुजारने हो अगर बतकाज़ा बशरियत तुसां थोड़ी देर आराम करने हो अल्लाह ताला उस आराम पर भी तुसां की अजर अता फरमाने और इसी तरह रोज़ा जड़ा ये अपने अंदर तकवा रखना है फरमाया कि लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुसां मुत्तकी बनो। इसने पीछे ये तसव्वुर ये फलसफा ये कांसेप्ट मौजूद है और हुण असां इस गल की तरफ अचने हैं कि रमज़ान ने अंदर असां की ये अल्लाह ताला जी भूख और प्यास ही अल्लाह की मतलूब नहीं है। अल्लाह ताला चाहना है कि असने अंदर तकवा पैदा हो तकवा दिल दी तहारत नु आखिया जाना और ये अल्लाह ताला फरमाया कि तुसां इतने टाइम तो इतने टाइम तक इन्हां जड़ियां कोई चीज़ां जायज़ हलाल हैं ये मसलन तुसां नी बीवी है वो उसने नाल तुसां आम हालात ज़ाहिर है वो तुसां वास्ते जायज़ और हलाल है लेकिन हालत रोज़ा विच तुसां उसने नाल इख्तिलात न कर सकने उसने कोल तुसां अपनी जड़ी जरूरत है पूरी न कर सकने खान पीन तो भी असां बचने हैं। इसने पीछे बेसिकली कंसेप्ट है कि एक घर ने अंदर एक बंदा खुद मौजूद है उसने कोल खाने नहीं पीने नहीं चीज़ां मौजूद है सारा कुछ मौजूद है प्यास भी मौजूद है खाने की तलब भी मौजूद है लेकिन अल्लाह को डरने आया वो हलाल चीज़ां भी नहीं खाना। इसने पीछे एक कंसेप्ट है कि तुसां साल ने 11 महीने बाकी जड़े उन्हां विच तुसां 1 महीने विच अगर हलाल चीज़ां अल्लाह ने हुक्म ने ताबे आके अल्लाह ने हुक्म ने जड़ी है वो इत्तिबा करने होया पूरा करने होया तुसां अगर हलाल चीज़ां तो भी बचने हो तो साल ने 11 महीने हराम चीज़ां तो भी बचो उन्हां हराम चीज़ां विच इस रोज़े की हालत भी और रोज़ियां तो अलावा भी जड़ा तुसां बड़ा खूबसूरत इशारा किया है कि असां
ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੰਨ ਪਿੱਛੇ ਅਸਾਂ ਗੀਬਤ ਕਰਨੇ ਆ। ਗੀਬਤ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਹੀ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਐਬ ਪਾਇਆ ਜਾਏ, ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਕੋਲ ਬੰਦਾ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ, ਤੁਸਾਂ ਉਸਦੀ ਅਦਮ ਮੌਜੂਦਗੀ ਚ ਉਸਨਾ ਉਹ ਐਬ ਬਿਆਨ ਕਰੋ। ਸਾਹਬਾ ਪੁੱਛਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲullah ਸੱਲਮ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਉਸਨੇ ਕੰਨ ਪਿੱਛੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਅਗਰ ਉਸਨੇ ਵਿੱਚ ਐਬ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਗੀਬਤ ਬਣੀ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਤੇ ਤੁਹਮਤ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਤੇ ਤੁਹਮਤ ਹੈ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਅਗਰ کوئی علت و گناہ اس نے وچ موجود ہی نہیں، عیب کوئی موجود ہی نہیں، تساں اگر اپنے طور پر اس نے عدم موجودگی بیان کرنے ہو تو اس نے چاہی نہیں، تو یہ تہمت ہے، یہ غیبت نال بھی بڑا گناہ ہے۔ اور غیبت نال جڑا قرآن مجید وچ ایک آیت کریمہ وچ باقاعدہ میرے رب نے حکم فرمایا اور اس نے مثال دیتی ہے، فرمایا کہ کیا تساں اپنے مرے ہوئے بھائی نہ گوشت کھانا پسند کرنے ہو؟ فرمایا کہ الفاظ ہیں فَكَرِهْتُمُوهُ، یقیناً تساں کی یہ ناپسند ہے کہ تساں اپنے کسی مرے بھائی نہ گوشت کھاؤ۔ فرمایا اگر تساں اپنے بھائی مردہ بھائی نہ گوشت کھانا پسند نہ کرنے تو کسی اسلامی بھائی نہ بھی اس نے عدم موجودگی تساں غیبت نہ کرو، اس نے واسطے اس نے کوئی ذکر جڑا شر نے نال برے الفاظ نال تساں نہ کرو۔ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت گل جاری و ساری ہے۔ میں ایک نکی جی ایک سلسلہ کہ اس تک کہ اسی کے بے شمار لوگ ایسے ہیں جڑے آنے کہ ماہ رمضان ہے تو روزے کی اساں پلانے واسطے چلو بے کہ کوئی گیم کھیڈی کہ نہ کوئی ٹیلی ویژن تکی کہ نہ کوئی کیبل لائی کے تکی کہ نہ یا ستے ہی رواں آرام کری کہ نہ آیا کہ یہ ساری چیزاں بھی کس زمرے چاہسن؟ کہ اللہ جی سارا اللہ تعالیٰ نے مہینہ عبادت واسطے دیتا ہے۔ اس نے میں عرض کیتا ایک ایک لمحہ ایک ایک منٹ اساں واسطے غنیمت ہے۔ اسی اگر 100 کے گزارنا ہے تو سال نے 11 مہینے باقی بھی ہے سن۔ یہ تو مہینہ اساں کی اللہ تعالیٰ عبادت واسطے دیتا، ذوق و شوق نال اساں کی عبادت کرنی چاہیے ہے، نہ کہ اساں فضول کماں وچ اپنا وقت گزارا۔ روزہ گزارنے واسطے اگر بہترین اور آسان اور اچھا اگر تساں پوچھنے ہو، تساں نے تکنے والے جڑے لوگ ہیں انہاں واسطے بھی میں گزارش کرساں کہ تلاوت قرآن سب تو زیادہ کرو۔ آقا کریم علیہ السلام ماہ رمضان وچ قرآن سب تو زیادہ پڑھنے سن، پھر تساں نوافل ادا کرو، اس تو علاوہ دیگر جڑیاں عبادات ہیں انہاں چ اپنے آپ کی مصروف رکھو، اسلامی کتب جڑیاں انہیں پڑھو۔ ٹی وی تو لے کے یا دیگر فضول جڑے کاماں وچ اپنا وقت اساں ضائع کرنا ہے، یہ اساں کی اللہ تعالیٰ اس واسطے ٹائم نہیں دیتا۔ کوئی پتہ نہیں زندگی نہ آئندہ سال اساں کی یہ رمضان نصیب ہو سی یا نہ ہو سی۔ صحابہ کرام 6 مہینے وہ انتظار کرنے سن رمضان اشنے نہ، منتظر ہونے سن کدو رمضان اسی، پھر جب رمضان آ جانا سی، رمضان پھر گزرنا سی، پھر گزرنے تو بعد پھر 6 مہینے اس نے قبولیت واسطے اللہ نے بارگاہ رو رو کے دعا کرنے رہنے سن۔ اور یہ ماہ رمضان اللہ تعالیٰ نے اساں کی برکتاں عطا کیتا جس نے وچ عبادات نہ اجر ودی جانا۔ لالا جی ایک نفل پڑھو تے فرض نے برابر ثواب دیتا جانا، اگر کوئی ایک فرض ادا کرنا 70 فرائض جتنا اللہ تعالیٰ اس کے ثواب عطا فرمانے، کوئی 1 روپیہ خرچ کرنا ہے اللہ تعالیٰ اسی 70 روپیہ جتنا ثواب عطا فرمانے۔ یہ ساریاں نیکیاں نہ جڑا مہینہ یا یہ وقت ہے اس کے ضائع نہ کیتا جائے۔ اگر ٹی وی اگے ہی بیٹھ کے اساں وقت ضائع کرنا ہے تو میرا خیال ہے پھر مقصد کوئی نہیں، اساں روزے نہیں جڑی افادیت ہے اس کی اساں ضائع کوئی چھوڑساں اور ضائع کری چھوڑساں۔ اللہ پاک جیسا کہ مفتی صاحب خوش شک ہے، میں دوستاں کی گلبانے جلنا کسی کوئی شک نہیں ہے۔ آج ماشاءاللہ ایک خوبصورت نا ساڑے کو موجود اور آج روزے پر روشنی پہ میں دوستوں یہ گل بساں کہ اس نے کوئی شک نہیں ہے، کھانا پینا سہنا بہنا چلنا سننا تکنا ہر ایک چیز جڑی ہے اس نے پر ذرا قابو رکھو، اس پر قابو رکھو کہ رمضان شریف نہ مہینہ تساں کی جس طرح مفتی صاحب فرمایا کہ یہ اگر تساں کی لبت ہے اس کی غنیمت جانو اور خدا پاک گئے ہمیشہ گڑ گڑا کے دعا کرو کہ یا اللہ پاک اساں جڑے لوگ اس دنیا تو چلے گئے یا اللہ انہیں کی جنت الفردوس عطا فرما اور جڑے لوگ رہنے پہ اساں کی رائے ہدایت دے۔ لالے فاروق کے پروگرام مٹھیاں گلاں چیتے ہو اجازتاں جینے رہاں پھر ملاٹیاں سن ملاقات ہو سن اللہ سونے نے والے۔